प्रेज लॉर्ड मसीह यीशु के अजीम बाबरकत फतहमंद नाम में मेरा आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। आज के खूबसूरत दिन के लिए खुदा का शुक्रगुजार हैं कि खुदा ने मुझे और मेरे घराना को और मेरी कलीसिया को आज का खूबसूरत दिन दिया जिसमें खुदा हमारे साथ मौजूद है। मेरे अज़ीज़ों, खुदा अपने लोगों को बेहद प्यार करता है और खुदा हिफाजत और निगहबानी करता है। मेरे अज़ीज़ों, कल मैं पैदाइश की किताब में देख रहा था कि आदम का जो निस्ब नामा था वो कितनी उम्र पाकर 700 साल 300 साल 900 साल और नूह नबी का बेटा 972 साल। इसी तरह वो खुदा के साथ मोहब्बत, रफ़ाकत, इज़्ज़त और जलाल उसको देते और उसके हज़ूर रहते थे। खुदावंद आप सबके साथ हो। मेरे अज़ीज़ों, मसीह यीशु के अज़ीम नाम में मेरा आप सबको सलाम। आए हम कलाम मुक़द्दस से चंद आयतों पर गौर करेंगे। इफ्सियों का ख़त है। इफ्सियों को ख़त लिखा है पौलुस रसूल ने और उसका 4 बाब है और उसकी 4 आयत से हम देखेंगे खुदावंद में हर वक्त खुश रहो। फिर मैं कहता हूँ खुश रहो। तुम्हारी नरम मजाजी सब आदमियों के सामने जाहिर हो। खुदावंद करीब है। किसी बात की फिक्र ना करो, बल्कि हर बात में तुम्हारी दरख्वास्तें दुआ और मिन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदावंद के सामने पेश की जाएं। तो खुदावंद का इम्तिहान जो समझ से बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह यीशु में महफूज रखेगा। हालेलुया। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत कलाम मुक़द्दस के वसीला खुदा एक ही ज़िंदगी को बरकत दे और अपने जलाल के लिए बेदार करें ताकि सारा जलाल यीशु नाम को मिले। आज में ज़रूरत है मेरे अज़ीज़ों कि खुदावंद मुझे और आपको कितना प्यार करता है। जो खुदावंद में रहते हैं वो खुदावंद में खुश रहते हैं। जो खुदावंद को छोड़ देते हैं तो खुदावंद उनके साथ मौजूद नहीं होता, क्योंकि उनकी परेशानियां, उनकी मुसीबत, उनके दुख वो मसरूफ़ रहते हैं। क्योंकि इब्लीस का मंसूबा यही है, दुखों में, परेशानियों में, मुसीबत में गुजारना है। और जब खुदा के साथ मौजूद होंगे तो यकीनन खुदा अपने लोगों के साथ मौजूद होगा और खुदा हर वक्त अपने लोगों को खुशी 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 अता करता है। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, आज हम नए साल के आगाज को देखें तो नया साल हमारे लिए क्या है। नया साल तो हम जब से पैदा हुए देख रहे हैं। नया साल हमारे जिंदगियों के अंदर गुजर जाता है। जो लोग तनख्वाहदार हैं उनकी तनख्वाह बढ़ती है, उनको ये खुशी हो जाती है। और जो लोग
साल नया देखते हैं तो वो खुशी मनाते हैं। लेकिन पौलुस और रसूल जो है वो क्या कह रहा है कि हर वक्त खुश रहो। तो जब खुशी होती है तो उस वक्त हमारा नया साल होता है। नए साल के अंदर देखना है कि हमारे अंदर खुशी कौन सी है। खुशी खुदा का जलाल हमारे साथ मौजूद हो और हम हर वक्त अपने खुदा के अंदर खुदा के जलाल के साथ, खुदा की मामूरी के साथ, खुदा की बरकतों के साथ, खुदा की हमा सना सताइश के साथ खुश रहें। हालेलुया। तो जब हम बड़ी खुशी मनाते हैं, नया साल आया है और नया साल 2024 भी था, 2025 हो गया। और खुशी हमें किस चीज की है? हमने अपनी जिंदगी के अंदर खुशी कौन सी पहनी है? खुशी तब है हमारी जिंदगी के अंदर नया काम, नया किरदार हमारी जिंदगी का हो, कि हमने अपनी जिंदगी को बदल कर हमने भी नया काम शुरू किया है। खुदा की जलाल के लिए मैंने वो काम शुरू किया जिसमें हर वक्त मुझे खुशी मिले, ताकि मैं खुदा के जलाल को जाहिर करता हुआ खुदा के बारगाह में, खुदा के फाटकों के सामने, खुदा की हजूरी के अंदर मैं मौजूद रहूं। हालेलुया। तो जब हम नया साल तो मनाते हैं लेकिन नई जिंदगी नहीं पहनाते। नई जिंदगी, अपनी जिंदगी को बदलना है। साल बदला है, अपनी जिंदगी को भी बदल कर अपनी खुदा के हजूर पेश करें। जैसे खुदा ने साल बदल दिया, हमें भी बदलना चाहिए। हमारे इरादे बदलने चाहिए। हमारी जिंदगी के अंदर खुशी बढ़नी चाहिए। खुदा का बंदा पौलुस रसूल लिख रहा है, तो क्या करो? खुदावन में खुश रहो। हालेलुया। जब हम खुदावन में मौजूद रहेंगे तो उस वक्त खुश रहते हैं। नहीं, जब खुदावन में मौजूद नहीं, खुदा को हम छोड़ देते हैं, हम थोड़ी सी दुआ करके खुदा को कह देते हैं और दूसरों को भी कह देते हैं, तीसरों को भी कह देते हैं और आस पास को भी कह देते हैं कि हम दुआ करते हैं। मेरे अज़ीज़ों, दुआ सुनाने से नहीं बल्कि दुआ हर वक्त खुदा में खुश रहना है। दुख है तो तभी दुआ, मुसीबत है तो तभी दुआ। खुदा के कलाम में लिखा कि जब तुम खुशी में हो, खुश हो, तो खुदा की हमद करो। हालेलुया। और जब तुम परेशान हो तो दुआ में ठहर जाओ। खुदा के अजीम कलाम को हर एक जिंदगी नहीं समझती। मेरे अजीजों, खुदा की कलाम को समझना, पौलुस रसूल, खुदा का बंदा, उसने अपनी समझ के साथ जो लिखा मेरे और आपके लिए, और दूसरी कलीसिया को खुदा का जलाल जाहिर किया। आज हमें भी जरूरत है कि हम भी अपनी खुशी का इजहार दूसरे लोगों तक, कामों तक, कबीलों तक, दुनिया तक, दुनिया की हदों तक पहुंचाएं, ताकि सारा जलाल यीशु नाम को मिले। मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर यीशु काम करना चाहता है, ताकि मेरी और आपकी जिंदगी को खुदा ने इसलिए नहीं बनाया ताकि ये ढांचा सामने आकर गुनाह करे, बुराई करे, बुरी काम करे, बुरे मंसूबे करे, लड़ाई झगड़े फसाद करे, बुरे मंसूबों में फंसा रहे,
یہ خدا کا جلال نہیں۔ میرے عزیزو، خدا کا جلال ایک دوسری زندگی کو بچانا ہے۔ خدا کا جلال دوسروں کو خوشی میں تیار کرنا ہے، تاکہ خدا اپنے لوگوں کو خوشیاں بخش دیتا ہے۔ خدا اپنے لوگوں کے ساتھ پیار کرتا ہے۔ خدا اپنے لوگوں کو معاف کرتا ہے۔ خدا اپنے لوگوں کو بحال کرتا ہے۔ میرے عزیزو، کلام مقدس میں جو آدم کا تیسرا بیٹا پیدا ہوا تھا، دو پہلے پیدا ہوئے، ایک مر گیا جس کو بھائی نے مار دیا، اور دوسری سائڈ پہ مشرق کی طرف خدا نے بھیج دیا، جو نکل گیا تاکہ وہ جا کر کیا کریں؟ کھیتی باڑی کا کام کرے۔ اور پھر آدم کو خدا نے ایک اور بیٹا دیا، اس کے وسیلہ خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے۔ تیسرے بیٹے کے وسیلہ میں کل دیکھ رہا تھا کہ آدم کی نسب نامہ کو اور اس کے وسیلہ بہت سارے بیٹے بیٹیاں پیدا ہوئیں، اور خدا نے ان کی وسیلہ ہم کو بھی اس زمین پر بھیجا تاکہ ہم بھی آدم کی نسب نامہ سے ظاہر ہو کر اپنے خدا کو جلال دیں، تاکہ اس کا جلال میری اور آپ کی زندگی سے نکلے۔ آدم کے بیٹوں کی، آدم کے دوتی پوتی، ان کی کتنی لمبی عمری تھی۔ آج ہماری عمر کلام مقدس پالوس داؤد کی معرفت زبور کی کتاب میں پہلی عمر 60 برس، دوسری عمر 70 برس، تیسری عمر 80 برس، وہ بھی جس کی خدا کے ساتھ لگن ہوتی ہے، اور اس سے زیادہ آگے جو عمر ہے وہ اسے پروفٹ دیا جاتا ہے، وہ اسے گفٹ دیا جاتا ہے، وہ ان کو دیا جاتا ہے جو خداوند میں مصروف اور خداوند میں خوش ہیں۔ آج ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی خدا میں خوش ہو کر اپنا زندگی کا وقت جو ہے خداوند کو دیں، تاکہ خدا آپ کی رہنمائی کرنے پہ قادر ہے۔ میرے عزیزو، آج کی ساری محبت کے لیے، رفاقت، جلال اور بزرگی کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں۔ کلام مقدس پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ آئیں میرے عزیزو، آج کے خوبصورت دن کے لیے، اس وقت کے لیے اور کلام خدا کے لیے دعا مانگیں گے۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے خدا سے دعا مانگیں گے، تاکہ درخواستیں جو ہیں وہ دعا کے وسیلہ اور منت کے وسیلہ خدا ان کے حضور پیش کی جاتی ہیں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ یسوع ناصری، میں تیرا شکر کرتا ہوں آج کی ساری محبت کے لیے، رفاقت کے لیے، جلال اور بزرگی کے لیے۔ اے باپ، تو اپنا ہاتھ بڑھا اور برکت دے، تمام کمزوریوں پر غالب آنے والی روح بخش دے۔ کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ، تیرے نام میں قدرت ہے۔ بڑی برکت دے، دعا کو سن قبول کر۔ آج کے کلام مقدس کے وسیلہ ہمیں برکت دینا، قوت دینا، زور دینا، اپنے جلال سے معمور کرنا، تجھ میں بڑھے، تیرا بدن بنے اور سارا جلال تجھے دیں۔ خداوند، کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر۔ اور تیرے کلام میں جو پڑھا ہے خداوند، تیرا بندہ پالوس ارسل لکھ رہا ہے، خداوند میں ہر وقت خوش رہو، اور میں پھر کہتا ہوں خوش رہو،
اور خداوند تو اسی طرح جو سننے والے لوگ ہیں ان کو خوشی سے معمور کرنا، خوشیوں سے بحال کرنا، اور ہر وقت تجھ میں بڑھیں، تیرا بدن بنے اور سارا جلال تجھے دیں۔ تو ہی عزت اور جلال اور بزرگی کے لائق ہیں، بڑی برکت دینا۔ آج کی ساری محبت کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں، میرے گار گرانا بیوی بچوں کے لیے تیرا شکر گزار ہوں، میری قوم کے لیے میں تیرا شکر گزار ہوں، تمام پاس زبانوں کے لیے تیری برکت، تیری بلیسنگ چاہتا ہوں۔ ایک ایک خادم کو آگ کا شعلہ بنا کر استعمال کرنا، برکت دینا، تمام برے منصوبوں سے بچانا، اپنے جلال کے لیے سرفراز کرنا۔ آج کی ساری میٹنگ کے لیے تیرا شکر گزار ہوں۔ باپ آسمانی تو نے مجھے اپنے کلام کی وسیلہ یہ برکت دی تاکہ میں اس پیغام کو لوگوں تک پہنچا سکوں، تیرے نام کو ظاہر کروں، تیرے نام کی اگوائی دوں۔ اور باپ آسمانی تیرا بندہ پولس رسول جو تھا وہ اپنے لوگوں کو 14 کلیسیوں کو خطوط لکھ رہا تھا، خداوند تو اسی طرح اپنے لوگوں کو استعمال کرتا اور برکت دیتا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں آج کی ساری رہنمائی کے لیے، تیرے فضل، برکت، جلال، حشمت اور بزرگی کے لیے۔ پاک خداوند تو اپنا ہاتھ بڑھانا اور برکت دینا، تمام برے منصوبوں سے بچانا، اور پاک خداوند آج کی ساری دعا پر اپنا کان لگانا۔ باپ آسمانی میرے گھر گرانا بھی بچوں کو اپنی پناہ میں رکھنا، آس پاس پڑوسیوں کو اپنی پناہ میں رکھنا، گلی محلہ آبادی کو اپنی پناہ میں رکھنا، اس شہر کو اپنی پناہ میں رکھنا، تمام برے منصوبوں سے بچانا، میرے ملک کو اپنی پناہ میں رکھنا، میرے ملک کے حاکموں کو اپنی پناہ میں رکھنا، میرے ملک کے تمام اداروں کو اپنی پناہ میں رکھنا۔ باپ آسمانی میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تیرے حضور بڑھوں، تیرے نام کو جلال دوں، تیری حمد و ثنا، تیری ستائش کروں، تیرے نام کی اگواہی دوں۔ تو ہی اگوائی کے لائق ہے، کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ ہے، تیرے نام میں قدرت ہے۔ بڑی برکت دے، میری دعا کو سنے خدا، ابلیس کے تمام منصوبوں کو بند کرے خدا۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر گزار ہوں۔ میری کلیسیا، میری کام کے ساتھ رہنا، پاک فوج کی حفاظت کرنا، پاک فوج کے ساتھ ساتھ رہنا، دن کو بادل کا ستون بن کر، رات کو آگ کا ستون بن کر بڑی مدد کی حفاظت کرنا، میرے ملک کے اداروں کو اپنی جلال کے لیے سرفراز کرنا، میرے ملک کو خداوند تو اناج پر برکت دینا تاکہ ان ملکوں کی خدمت، ان ملکوں کو ذخیرہ دے سکیں جس ملک کے اندر غریب غربا یا خداوند پریشانی کی حالت میں ہیں۔ خداوند میں اس ملک کے لیے دعا کرتا ہوں، اس حدود کے لیے جو خداوند جہاں جو آگ کی لپیٹ میں ہیں، خداوند تو ان کے ساتھ ہو، وہ پریشانی کی حالت میں ہیں، خداوند ان کی گناہ ہے کوئی تو انہیں معاف کر۔ وہاں پہ قومی قبیلے ہیں، وہاں پہ مذہبی لوگ ہیں، وہاں پہ گناہ کار لوگ ہیں، خداوند ان کی گناہوں کو تو ترک کرنے کی قدرت رکھتا ہے اور ان کو بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں خداوند، تم کو بچا کر اپنی محفوظ پناہ میں رکھنا، تمام برے منصوبوں کو ترک کرنا۔ باپ آسمانی تو اپنا ہاتھ بڑھانا، باپ آسمانی تو میری دعا کو سن قبول کرنا۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے میں تیرا شکر گزار ہوں۔ باپ آسمانی تو آ میری دعا کو سن، جتنے مسیح پیچ لائن پر موجود لوگ ہیں ان کے ساتھ ہو، ان کے گھرانوں کے ساتھ ہو، ان میں کوئی بھی دکھ، بیماری، پریشانی، کمزوری، گندی تاثیریں، شیطان کی کوفتیں، لعنتی وبا یسوع تیرے نام کے وسیلہ جاتی رہیں۔ باپ آسمانی میں
मुकद्दस को और रजिया को और उनकी तमाम फैमिली को तेरे मज़बा पर लाता हूँ। बाप आसमानी, अपना हाथ बढ़ाना और बरकत देना और तमाम कमजोरियों पर गालिब आने वाली रूह बख्श देना। और जिस मकसद के लिए बेटी दुआ करवाना चाहती थी, उस मकसद को खुदावंद मैं तेरे मज़बा पर लाता हूँ। उस मकसद को तू जानता है। अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे। बाप आसमानी, इसी तरह तमाम एल्डर, डीकन, मुबच्चर, पासबान, उनको आग के शोले बनाकर इस्तेमाल कर। बाप आसमानी, जो बीमारी की हालत में हैं, जिनको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, तूने जवाब नहीं देता बल्कि शिफा देता है। बाप आसमानी, उनको मुकम्मल शिफा, रहाई और निजात बख्श दे, ताकि तुझ में बड़ी तेरा बदन बने। जिन बेटियों की घर औलाद नहीं, उनको औलाद जैसी मीरास दे बाप आसमानी, ताकि वो जोड़े औलाद अपनी ज़िंदगी के अंदर पाकर बड़ी खुशी और दलेरी के साथ तेरी हजूरी में आए और तेरे नाम को जलाल दें। बाप आसमानी, तेरी कलाम में यह मरकम है कि मैं औलाद उनको देता हूँ जो मुझसे जो खुदावंद से डरते और खुदावंद के हजूर झुकते हैं। खुदावंद तो अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे। तमाम कमजोरियों पर गालिब आने वाले रूह बख्श दे। आज का तेरे हजूर झुकना बखुर की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब की खुदा, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। बड़ी बरकत दे। मेरी सोचों को, ख्यालों को, जिंदगी को बदल दे। मेरे घर के हालात, मेरी घर की सोच, मेरे घर के मंसूबों को चेंज कर। अपना हाथ बड़ा बरकत दे। और बाप, जो नशे की हालत में हैं, खुदावंद उनकी नशे की हालत जाती रहे। वो खुदावंद खुशहाली के साथ अपनी ज़िंदगी बसर करें और तेरे हजूर झुकें और तेरे नाम को इज्जत और जलाल दें। तू ही इज्जत और जलाल और बुजुर्गी के लायक है। बड़ी बरकत दे। मेरी दुआ को सुन कबूल कर। आज का तेरे हजूर झुकना बखुर की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब की खुदा, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। तेरा बंदा तेरे हजूर जब झुकते हैं तो खुदावंद तो अपना आसमान खोल देता है। आसमान के दरीचों को खोलकर अपनी बरकत को जारी करता है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। यीशु नासरी, तो जिंदगी का चश्मा, तो जिंदगी का मालिक है, तो निजात का बानी, तो लश्करों का खुदा है। किसी की तो हलाकत नहीं चाहता, तो यही चाहता है कि तौबा तक नौबत पहुंच जाए। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु, सारा जलाल तुझे दूं। मसीह यीशु, तेरी हाजिरी में झुकें। सारा जलाल तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह को मिले। मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सब शरीकों, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जाओ साए आसमान पे पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें बख्श दे, हमारे कासूर में मुआफ कर, हमें आजमाइश में ना ला बल्कि बुराई से बचा। ये जो बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त अब से लेकर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, हज़रत जमात और मुकस्सिम लोगों के साथ होती रहे, आमीन।